Dear students, in this lecture we can discuss about Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan and their powers and functions. लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि पाकिस्तान में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसके तहत प्राइम मिनिस्टर हेड ऑफ अ गवर्नमेंट होता है और सारी की सारी एग्जेक्टिव और लेजिस्लेटिव पावर्स जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर के हैंड में होती हैं. आइए देखते हैं प्राइम मिनिस्टर को. Prime Minister enjoys a very important position in the cabinet and being an important advisor of a president, the whole administrative machinery revolves around him. He is the one hand chief of the administration and on the other hand leader of the house. जिस तरह हमने डिस्कस किया कि प्राइम मिनिस्टर एक रियल एग्जेक्टिव होते हैं जबकि प्रेसिडेंट नॉमिनल एग्जेक्टिव होता है, यानी कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की 8वीं तरमीम के बाद जो प्राइम मिनिस्टर है सारी की सारी पावर्स जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर के पास हैं और वो प्रेसिडेंट के एडवाइज़र के तौर पे काम करता है. मिसाल के तौर पे अगर कोई भी एग्जेक्टिव ऑर्डर लेना है तो वो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को एडवाइस करता है और प्रेसिडेंट बाउंड है कि उसकी एडवाइस पे वर्किंग करे और उसको इम्प्लीमेंट करे. अगर प्राइम मिनिस्टर की क्वालिफ़िकेशंस की बात की जाए तो पाकिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर है उसके लिए मुसलमान होना लाजमी है. ही मस्ट बी अ मुस्लिम. और उसके लिए 25 ईयर ऑफ एज जो कि एक नेशनल असम्बली के मेंबर के लिए एज मुख्तस की गई है उसका होना भी ज़रूरी है, क्योंकि अब जो प्राइम मिनिस्टर होगा वो लाजमी तौर पे नेशनल असम्बली में से होगा. अगर वो 25 साल का नहीं है तो वो नेशनल असम्बली के इलेक्शन कॉन्टेस्ट ही नहीं कर सकता, इस तरह वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता. इसके बाद ही मस्ट बी एबल टू प्रूव गुड कंडक्ट ऑफ कैरेक्टर एंड बी नॉट कॉमनली नोन टू वायलेट इस्लामिक इंजक्शंस, यानी कि उस पर कोई ख़ास ऐसे चार्जेस ना हो कि उसने किसी इस्लाम के जो बेसिक फ़िक़ा या लॉ होता है उसको तोड़ा हो या वो उसने ताज़ीरात पाकिस्तान को मानने से इनकार किया हो. ही मस्ट बी अ साउंड माइंड एंड ही मस्ट नॉट होल्डर ऑफ एनी पब्लिक ऑफिस. इसके बाद इलेक्शन पे बात करें तो जो प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन होता है तो प्राइम मिनिस्टर हमने कहा कि नेशनल असम्बली का मेंबर होता है और वो नेशनल असम्बली जो पॉपुलेशन बेस्ड कॉन्स्टिट्यूंसीज़ होती हैं उनसे एक किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन जीत के आया होता है. और फिर पाकिस्तान में तो ज़्यादातर ऐसा ही होता है जो पार्टी का चेयरमैन होता है वही प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के लिए वोट्स नेशनल असम्बली की वोटिंग में या इलेक्शन कंटेस्ट करता है. तो उसके पास अगर नेशनल असम्बली में 2/3 मेजॉरिटी यानी पाकिस्तान में 172 सीट्स अगर उसके पास हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है. अगर इसके बाद टेन्योर की बात की जाए तो पाकिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर होता है उसका टेन्योर 5 ईयर है. जर्नली जो टेन्योर है, इससे पहले जिस तरह पाकिस्तान में आज तक किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने 5 साल पूरे नहीं किए उसके ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाती है, या ये जो 8वीं तरमीम है इससे पहले सदर माजूल कर देते थे प्राइम मिनिस्टर्स को, लेकिन अब नहीं हो सकता, बल्कि क्या है उसके लिए 5 ईयर्स का टेन्योर है और उसके ख़िलाफ़ अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं आती तो वो 5 साल के लिए वज़ीर आज़म रहेगा. अगर उसकी पावर्स एंड फंक्शन की बात की जाए तो सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो कैबिनेट का हेड होता है, यानी काबीना. जैसे ही प्राइम मिनिस्टर की वोटिंग होती है उसके बाद कोई कैंडिडेट प्राइम मिनिस्टर की सीट के लिए इलेक्शन विन कर जाता है तो सबसे पहला काम ये होता है कि वो प्रेसिडेंट को एडवाइस करता है, कुछ मेंबर्स के नाम देता है, अपनी एक कैबिनेट बनाता है, प्रेसिडेंट उसको अप्रूव करता है और बाउंड होता है अप्रूव करने के लिए. जिस तरह उसमें मुख्तलिफ मिनिस्टर्स आ जाते हैं जो फेडरल मिनिस्टर होते हैं, ख़ास तौर पे मिनिस्टर ऑफ टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, रेलवे सेक्टर एंड इंटीरियर, तो वो क्या करता है उसको बना रहा होता है. इसके बाद अगर पावर्स एंड फंक्शन में बात की जाए तो प्राइम मिनिस्टर लीडर ऑफ हाउस होता है. लीडर ऑफ हाउस से मुराद वो मेजॉरिटी पार्टी का लीडर होता है, क्योंकि अब जो 342 सीट्स होती हैं जो लास्ट अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बाद 336 कर दी गई हैं पाकिस्तान में नेशनल असम्बली की सीट्स, उसका जो है वो मेजॉरिटी का लीडर होता है.
جو میجورٹی پارٹی اب جو الیکشن کنٹیسٹ کرتی ہے اور جس کے پاس ظاہری طور پہ 2/3 میجورٹی ہوتی ہے وہی گورنمنٹ بناتی ہے، اور اس کا جو لیڈر ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، اور اسی طرح وہ لیڈر آف اے ہاؤس ہوتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے لیڈر آف اے ہاؤس۔ اب جتنی بھی پالیسیز وغیرہ بنتی ہیں پاکستان میں، اس کے علاوہ مختلف ایجنڈز آ جاتے ہیں، مختلف بزنس آف ہاؤس ہوتے ہیں، یعنی ہاؤس کی ڈسکشنز ہوتی ہیں، اس کی سے کوسچننگ آنسر سیشن ہوتے ہیں، یہ سارے کے سارے وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، ان کو چلا رہے ہوتے، اور اسپیکر جب چلا رہے ہوتے تو پرائم منسٹر، کیونکہ پارلیمنٹری سیٹ اپ ہے، اس میں پرائم منسٹر ڈائریکٹلی طور پہ جواب دے ہے تمام کے تمام پارلیمنٹری ممبرس کو۔ وہ کوئی بھی ممبر کسی بھی وقت کسی بھی ایشو، کسی بھی ایجنڈا پر کوئی بھی کوسچن پوچھ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آ جاتے جب پریزیڈنٹ سے پاکستان میں 8ویں ترمیم کے بعد اختیار لیے گئے تھے تو پریزیڈنٹ سے یہ پاور بھی لی گئی تھی کہ وہ پریزیڈنٹ سے یہ پاور لی گئی تھی کہ وہ نیشنل اسمبلی کو اپنی مرضی سے ڈیزالو کر لے، بلکہ پرائم منسٹر کی مرضی سے ڈیزالو کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر نیشنل لیڈر ہوتے ہیں، اس سے مراد جب ایک ممبر 2/3 میجورٹی پارلیمنٹ سے لے لیتے اور پرائم منسٹر الیکٹ ہو جاتے، تو اب جو وہ پریس پہ بات کر رہے ہوتے، جو وہ پالیسی پہ بات کر رہے ہوتے، وہ ایک پوری قوم کی جو ہے بات سمجھی جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اسے ایک پارٹی یا ایک گروپ کی بات سمجھی جاتی ہے، بلکہ وہ جو بھی گائیڈنس دے گا، جو بھی پبلک اوپینین ہوگا، اس کو انٹرنیشنل میڈیا یہی سمجھے گا کہ یہ پورے اس کنٹری کا، اس پوری پاپولیشن کا اوپینین ہے۔ اس کے علاوہ جو اس کی پاس پاور ہوتی ہے وہ لنک بٹوین پریزیڈنٹ اینڈ کیبنٹ، یعنی کہ وہ جو اس کے کابینہ کے ممبرز ہوتے ہیں، مختلف اس کے جو آگے ایڈوائزر منسٹرز ہوتے ہیں، ان کے درمیان اور پریزیڈنٹ کے درمیان ایک چینل کے طور پہ ورک کر رہے ہوتے ہیں۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح کسی بھی منسٹر کے ایک پوائنٹ ہے وہ پرائم منسٹر ڈائریکٹلی طور پہ پہنچا رہے ہوتے ہیں پریزیڈنٹ کو، اور اس کو ایڈوائز کر رہے ہوتے ہیں ایز اے ہیڈ آف اے ایگزیکٹو، اور پریزیڈنٹ اس کو آگے سے امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں آن دا ایڈوائس آف اے پرائم منسٹر۔ اسی طرح یہ ایک چینل کے طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ مختلف جو پورٹ فولیوز دیے ہوتے ہیں منسٹر کو انچارج بنائے ہوتے، اب وہ ان کی ڈائریکٹ ایکسیس نہیں ہوتی اگر پریزیڈنٹ پہ، تو وہ اپنی بات جب پرائم منسٹر کے آگے کرتے ہیں تو پرائم منسٹر اس کو ہیڈ آف ایگزیکٹو کے طور پہ امپلیمنٹ کر کے پریزیڈنٹ کو ایڈوائز کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے تو چونکہ ایک ہیڈ آف اے گورنمنٹ ہوتا ہے، چونکہ پاکستان میں جو کانسٹیٹیوشنلی پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز ہوتے ہیں ان کو ہیڈ آف اے گورنمنٹ کہا جاتا ہے، جبکہ پریزیڈنٹ کو ہیڈ آف اے اسٹیٹ کہا جاتا ہے۔ ہیڈ آف گورنمنٹ تمام کے تمام جتنے بھی کنٹریز کے ایگزیکٹو میٹر ہیں، لیجسلیٹو میٹر ہیں، یہ سارے کے سارے میٹرز پہ زیادہ تر اس کے پاس ہی ساری اتھارٹی ہوتی ہے، اور تمام کے تمام جو ایگزیکٹو آرڈر آتے ہیں اس میں پریزیڈنٹ ڈائریکٹلی طور پہ پرائم منسٹر سے ایڈوائس لیتے اور اس کو آگے ڈائریکٹلی طور پہ امپلیمنٹ کر رہا ہوتے، اس کے بغیر جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں کر رہا ہوتا۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں تو وہ ڈائریکٹلی طور پہ بات کی جائے تو پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ ایک ڈپلومیٹک ہیڈ کے طور پہ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے، یعنی اس سے یہ مراد ہے کہ وہ ڈپلومیٹک ہیڈ، یعنی جتنے بھی کنٹری میں ڈپلومیٹس ہیں وہ سارے جو بات کر رہے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ اگر پرائم منسٹر اس کے اوپر ایک بیان دے دیتے تو پرائم منسٹر کی جو بات ہے انٹرنیشنل پریس یا اس کا جو اوپینین ہے وہ زیادہ ایتھینٹک سمجھا جائے گا، کیونکہ وہ سارے کنٹریز کے ڈپلومیٹک کا بھی ایک قسم کا ہیڈ ہوتا ہے۔ یہ تھا ہمارا پرائم منسٹر آف پاکستان پہ لیکچر، ہوپ دیٹ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ باقی ہمارے پولیٹیکل سسٹم آف پاکستان سے ریلیٹڈ لیکچر اسی پلے لسٹ میں موجود ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار لیکچرز۔